الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد بدن عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا مزرعة الآخرة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم حب الدنيا رأس كل خطيئة. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إنك حميد مجيد. قابل احترام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو، اللہ کا ہم سب پر بہت بڑا احسان اور بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے ہم سب کو تھوڑی دیر کے لیے اپنے گھر میں جمع فرمایا. دعا کرو اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے. اور میرے پیارے دوستو، مبارک مہینہ ہے، مبارک دین ہے، اللہ سے دل سے دعا کر لو
अल्लाह तूने अपने फजल व करम से जैसे यहाँ मस्जिद पे जमा फरमाया है, अल्लाह की मोहब्बत में जमा फरमाया है, अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में हमें जमा फरमाया है। अल्लाह से दुआ कर लो अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में भी जमा फरमाए। मेरे प्यारे दोस्तों, एक बात की नीयत करके बैठे इंशाअल्लाह कि जितनी भी बातें हम सुने अमल के लिए से सुनेंगे इंशाअल्लाह, अमल करेंगे इंशाअल्लाह। सिर्फ जिंदगी में सुनना हो, जिंदगी में सुनाना हो और अमल ना हो तो जिंदगी नहीं बनती है। असल जो जिंदगी बनती है, असल जो जिंदगी संवरती है वो अमल करने से संवरती है। और अमल करने का नतीजा क्या होगा? अल्लाह हमें हिदायत की तरफ से मालामाल फरमाएंगे। हिदायत एक बहुत बड़ी अल्लाह की तरफ से नेमत है, जिसे मिली है वो कामयाब है, जिसे नहीं मिली है वो नाकाम है। अल्लाह हम सबको हिदायत नसीब फरमाए। दुनिया में इंसान को सब कुछ मिले, हिदायत न मिले, सीधा रास्ता न मिले, अल्लाह की पहचान न मिले, अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान न मिले, कुरान की पहचान न मिले, हदीस की पहचान न मिले, उस इंसान को दुनिया में कुछ नहीं मिला है। जिसको कुछ नहीं मिला, उस इंसान को दुनिया में कुछ नहीं मिला है। और जिसको हिदायत मिली है, कुछ नहीं मिला है, उसको सब कुछ मिला है। मेरे प्यारे दोस्तों, कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं? फबशिर इबाद अल्लज़ीना यस्तमीउना अल-क़ौल फयत्तबिउना अहसना। अल्लाह फरमाते हैं, मेरे बंदों को खुशखबरी सुना दो। और खुशखबरी सुना रहा है भाई? अरे बोलते जाओ ना, खुशखबरी कौन सुना रहा है? अल्लाह फरमाते हैं, फबशिर इबाद, मेरे बंदों को खुशखबरी सुना दो। कौन से बंदे? फरमाया अल्लज़ीना यस्तमीउना अल-क़ौल फयत्तबिउना अहसना। अल्लाह फरमाते हैं, मेरे वो बंदे जो कुरान और हदीस की बातों को, जो दीन की बातों को ध्यान से सुने, तवज्जो से सुने और उस पर अमल करे। आगे अल्लाह कुरान करीम में क्या फरमाते हैं? उलाइकल लदीना हदाहुमुल्लाह व उलाइका हुम उलुल अलबाब। अल्लाह फरमाते हैं, मेरे बंदों, तुम जमीन पर अमल की नियत करोगे, तुम जमीन पर अमल का इरादा करोगे, मैं आसमान पर तुम्हारे लिए हिदायत के फैसले कर दूंगा। बोलो, हिदायत देने वाली जात किसकी है? और कुरान करीम की इसी आयत में अल्लाह फरमाते हैं, मेरे बंदों, तुम सोचने हो कि दुनिया की जिंदगी में अमलमंद कौन है, दुनिया की जिंदगी में चालाक कौन है, दुनिया की जिंदगी में होशियार कौन है? तो इसी आयत करीमा में अल्लाह फरमाते हैं, यही वो लोग हैं जो कुरान और हदीस की बातों को ध्यान से सुने, तवज्जो से सुने और उस पर अमल करें। अल्लाह फरमाते हैं, उनके लिए हमने हिदायत का फैसला कर दिया है और यही वो लोग हैं जो अमलमंद है, चालाक है। इसीलिए तो हम हर नमाज में अल्लाह से दुआ मांगते हैं। मांगते कि नहीं मांगते? हिदायत की दुआ मांगते कि नहीं मांगते? क्या मांगते हैं? इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इलाहुल आलमीन, तू हमें सीधा रास्ता बता दे। कौन सा सीधा रास्ता? फरमाया सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, वो सीधा रास्ता जिस पर चलने से तू खुश होता हो। हमें खुश किसको करना है भाई? राजी किसको करना है? जिस पर चलने से तू खुश होता हो, जिस पर चलने से तू राजी होता हो, जिस पर चलने से तेरी तरफ से इनामात की बारिश होती हो। और फरमाए ऐसे रास्ते से हम सबको बचा लेगा जिस रास्ते पर चलने से तू नाराज होता हो। अल्लाह से दुआ करो ना हम सबको हिदायत नसीब फरमा दे। हिदायत अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह हमें अगर मिली है तो इसकी कदरदानी की तौफीक नसीब फरमा दे, इसकी कदरदानी की तौफीक नसीब फरमा दे। कलमा मिला है ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है, लेकिन कलमे को मौत तक महफूज रखना, कलमे को मौत तक संभाल के रखना ये हमारी जिम्मेदारी है। और मौत तक हमसे महफूज रह जाए, सलामत रह जाए, समझ लो दुनिया की जिंदगी भी अच्छी बन गई, आखिरत की जिंदगी भी अच्छी बन गई। आज जुमा का दिन है, कुरान करीम की जो आयत करीमा आप लोगों के सामने तिलावत की है, इन आयतों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया की हकीकत को समझाया है और आखिरत की तरफ हमें तवज्जो दिलाई है। अल्लाह का कुरान सच है कि नहीं भाई?
उन्हें अल्लाह के कुरान पर अमल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अल्लाह का कुरान सच है, कुरान करीम की इन आयतों में जो अभी आपके सामने पढ़ी है उन आयतों में अल्लाह फरमाते हैं मेरे बंदो दुनिया की जिंदगी को समझो, अल्लाह ने तुम्हें जो माल किया है उसकी जिम्मेदारी भी समझो, अल्लाह ने तुम्हें जो जिंदगी दी है उसकी जिम्मेदारी समझो, अल्लाह ने तुम्हें जो जवानी दी है उसकी जिम्मेदारी समझो। फरमाए मेरे बंदो ये दुनिया की जिंदगी बार बार मिलने वाली नहीं है, कितनी मरतबा मिलेगी, सिर्फ एक मरतबा मिल गई बाद में खत्म, दूसरी मरतबा ये जिंदगी मिलने वाली नहीं है। बस अल्लाह हम सबको समझने की तौफीक नसीब फरमा दे, और समझ में आ जाए तो अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमा दे। मेरे प्यारे दोस्तों, हम दुनिया की जिंदगी ऐसे गुजारते हैं जैसे दुनिया से जाना ही ना हो, दुनिया के माल से हमें ऐसी मोहब्बत है जैसा कि वो माल हमारे पास हमेशा हमेशा रहने वाला हो। हालांकि हमारी आंखों के सामने दुनिया से कई लोग गए हैं, हमारी आंखों के सामने दुनिया से कई लोग गए हैं और हमने अपनी आंखों से कई जनाजे देखे हैं, उसके बावजूद जिंदगी में गफलत ये है, जिंदगी में नाफरमानी का आलम ये है कि हम ऐसा तसव्वुर करते हैं, हालांकि यकीन तो सबको है, यकीन तो सब रखते हैं कि मैं दुनिया से जाऊंगा, दुनिया मुझे छोड़नी है, हर एक को इस बात का यकीन है, लेकिन दुनिया की मोहब्बत इंसान पर इतनी गालिब आई है, दुनिया का नशा इंसान पर इतना गालिब है, दुनिया के माल से ताल्लुक इंसान पर इतना गालिब है कि जब कोई तकाजा अल्लाह की राह में खर्च करने का होता है उस वक्त तो वो इंसान नहीं कर सकता है। इसकी आखिरी एक बात ये भी समझनी चाहिए कि अगर वो तकाजे को पूरा न कर सके दीन के, तो समझो कि दुनिया की मोहब्बत दिल में गालिब है, दुनिया दिल में बसी हुई है, दुनिया दिल में जमी हुई है, जिसका नतीजा ये है कि उसको अपना माल इतना महबूब है, इतना प्यारा है, इतना पसंदीदा है कि उस माल को दूसरों के लिए तो खर्च करना पसंद नहीं करता बल्कि अल्लाह के लिए भी खर्च करना पसंद नहीं करता है। हमें तो असल जो माल अल्लाह ने दिया हमारा है भाई, बोलो हमारा है माल, अरे बोलो ना हमारा है। कुरान क्या कहता है, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना। अल्लाह का कुरान तुम्हें सुना रहा हूँ, अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं मोमिनीन का माल जिनके दिल में ईमान है, जिनके दिल में सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है, उनका माल उनका नहीं है बल्कि उनके माल को और उनकी जान को तो हमने जन्नत के बदले में खरीद लिया है। वो अपना माल और अपनी जान लगाएंगे, उनके बदले में उनको वैसी जन्नत दूंगा जिस जन्नत के बारे में उन्होंने कभी सोचा नहीं होगा, दिमाग में तसव्वुर ना आया, आंखों से कभी देखी नहीं, कान ने इसके बारे में कभी सुना नहीं होगा। और अल्लाह का वादा सच है, अल्लाह का वादा हक है, अल्लाह अपने वादे को पूरा करने वाले है। हम दुनिया की जिंदगी जो गफलत भरी गुजारते हैं इसकी उलमा ने एक जबरदस्त मिसाल बयान फरमाई है, लेकिन इस मिसाल के बयान करने का वक्त नहीं है, बहुत शॉर्ट टाइम में आगे बात चलाते हैं। कुरान करीम की आयतों का तर्जुमा फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह वमन यफ़अल ज़ालिका फ़औलाइका हुमुल ख़ासिरून। अल्लाह फरमाते हैं ईमान वालों, दुनिया की जिंदगी शॉर्ट जिंदगी है, खत्म होने वाली जिंदगी है, उस जिंदगी में डरते रहना कि कहीं ये माल तुम्हें तबाह बर्बाद न कर दे, ये औलाद की मोहब्बत तुम्हें हलाक न कर दे, अज़िक्रिल्लाह अल्लाह के जिक्र से गाफिल न कर दे, वे नमाजों से दूर न कर दे, वे मस्जिदों से दूर न कर दे, वे रोजे से दूर न कर दे। और कुरान करीम में आगे क्या फरमाया, वमन यफ़अल ज़ालिका फ़औलाइका हुमुल ख़ासिरून। जिसको दुनिया की मोहब्बत ने, माल की मोहब्बत ने अल्लाह से गाफिल कर दिया, आखिरत से गाफिल कर दिया, नमाजों से गाफिल कर दिया, मस्जिद से दूर कर दिया, फरमाया उससे पढ़कर दुनिया और आखिरत में नुकसान उठाने वाला कोई नहीं होगा। और आखिर अल्लाह कुरान करीम में समझाते हैं, وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ। अल्लाह फरमाते
मेरे बंदों मैंने जो माल तुम्हें दिया है मौत आने से पहले मैंने जितना अल्लाह की राह में खर्च करना है कर लो। इस वक्त तुम खर्च नहीं करते हो, माल से मोहब्बत है, मस्जिद का तकादा है। अल्लाह फरमाते मेरे बंदे ये तकादे को तूने पूरा ना किया, वो वक्त करीब है कि मौत आने वाली है। और उलमा से पूछो, दरदबा में कर रहा हूँ, कुरान का मौत आने वाली है, उस वक्त वो कहेगा फयकूल रब्बी लौला अखरतनी فَيَقُولُ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ وہ کہے گا الہ العالمین کیا ہو گیا، میں تو دنیا سے جا رہا ہوں اور یہ موت آ گئی ہے، بال میرے سامنے موجود ہے۔ اس وقت تقاضا تھا مسجد بنانے کا، جیب میں سے نکالنے کی ہمت نہ ہوئی، اب موت آ رہی ہے، اب دنیا سے جاتے ہوئے دیکھ رہا ہے، موت کے فرشتوں کو دیکھ رہا ہے۔ پھر اولاد سے کہتا ہے نہیں میرا فلا مال اتنا مسجد میں دے دو، اتنا مدرسے میں دے دو۔ اللہ فرمائے میرے بندے اب تجھے میرے اب مجھے تیرے مال کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس وقت تو جوانی کے اندر تندرستی کے اندر صحت کے اندر تھا، اس وقت تجھ سے مال مانگا گیا تھا لیکن تو نے بخل کیا تھا، تو نے کنجوسی کی تھی۔ اب مرتے وقت فرشتے کو دیکھ کر کہہ رہا ہے کہ میرا مال فلا کو دے دو، فلا کو دے دو۔ فرمایا ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ فَيَقُولُ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ وہ اللہ سے کہے گا الہ العالمین ایک زندگی اور دے دے، ارے میں نے تو دنیا میں بہت مال جمع کیا ہے، بہت پیسے جمع کیے ہیں، ایک زندگی دے دے تاکہ ان پیسوں کو خرچ کر کے کم سے کم عبادت تو نہیں کر سکا، مالی عبادت کر کر تو جنت حاصل کر لو۔ فاصدق، قرآن کریم کا ترجمہ سنا رہا ہوں، فاصدق وارکم من الصالحین۔ اس وقت وہ کہے گا اللہ دنیا میں بھیج دے، فرشتوں کو واپس بھیج دے، میرے پاس تو بہت مال ہے۔ اس وقت میرے محلے میں مسجد کا تقاضا تھا، میں مال نہ دے سکا، اب میں ضرور دوں گا اور ضرور دے کر نیک لوگوں میں شامل ہو جاؤں گا۔ جو دینے والے وہ تو نیک ہیں، وہ من الصالحین۔ قرآن ترجمہ صحیح کر رہا ہوں، اب ورنہ یہ کہیں گے کہ بھائی کہاں سے بات کر رہا ہے، صحیح ترجمہ کر رہا ہوں۔ فَصَدَّقَهُمْ من الصالحین، ہم صدقہ کر دیتے اس مال کو، اللہ کے لیے لوٹاتے۔ وَاَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور نیک لوگوں میں شامل ہو جاتے جنہوں نے مسجد بنانے میں حصہ لیا ہے، ہم بھی اس میں شامل ہو جاتے تاکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اللہ ہمارا بھی جنت میں ایک محل بنا دیتا۔ اس لیے کہ دنیا سے جانے والا، علماء فرماتے ہیں، دنیا سے جانے والا انسان اپنے ٹھکانے کو دیکھ لیتا ہے کہ میں جنت کی طرف جا رہا ہوں یا جہنم کی طرف جا رہا ہوں۔ جب انسان اپنے برے ٹھکانے کو دیکھتا ہے تو اس وقت افسوس کرتا ہے، آئے میرے پاس مال تھا، آئے میرے پاس دولت تھی، اس وقت میں نے کیوں مال اللہ کے راستے میں نہ لوٹایا، کیوں دولت اللہ کے راستے میں نہ لوٹائی، آج لوٹا لیتا تو بہت اچھا تھا۔ اور قرآن کریم میں آگے کیا فرمایا، وَلَيُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ۔ اللہ فرماتے ہیں موت کا وقت آ گیا تو اب موت ٹلنے والی نہیں ہے، تم یہ دنیا والوں کی طرح رشوت دے کر موت کو دور نہیں کر سکتے ہو، موت تو جہاں بھی تم ہوگے آنی ہی آنی ہے۔ اور اللہ نے آگے قرآن کریم میں کیا فرمایا، واللہ خبیر بما تعملون، میں تمہارے ہر عمل کو جاننے والا ہوں، میں تمہارے ہر عمل سے باخبر ہوں۔ میرے پیارے دوستو زکات تو بخیلوں کے لیے ہے، زکات کس کے لیے ہے بولتے نہیں بھائی، سب روزہ اتنا زبردست رکھے ہیں آواز بھی نہیں نکلتی۔ زکات کس کے لیے ہے؟ بخیلوں کے لیے ہے، کنجوسوں کے لیے ہے، جو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کر سکتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا جذبہ نہیں رکھتے، ان کے لیے کیا ہے؟ اللہ فرمائے میرے بندے تجھے نکالنا تو بہت ہے، میں نے مال اسی لیے تجھے دیا ہے کہ تو اس سے خرچ کرے، دنیا کے اندر زندگی، دنیا کی زندگی میں آخرت کو کمانے کا، آخرت کے سامان کو تیار کرے، اسی وجہ سے تجھے مال دیا ہے۔ لیکن تو اتنا کنجوس ہے، اتنا بخیل ہے، نہیں نکالتا ہے، تو کم سے کم زکات تو تجھے نکالنی ہوگی۔ اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
نے فرمایا کہ جب اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں گئے, آپ کو معلوم ہے نا اللہ کا دیدار کرنے کے لیے گئے تھے, اللہ نے ساتوں آسمانوں کا سفر کروایا, آٹھوں جنتوں کا سفر کروایا, اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ مقامات پر سے گزر رہے جن مقامات پر امت کے اعمال کے نتائج دکھائے گئے ہیں, امت کے اعمال کے نتائج دکھائے گئے. اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قوم کو دیکھا جو بدبودار گوشت کھا رہی تھی, اتنا زبردست بدبودار گوشت کہ اس کا ایک ٹکڑا اس دنیا میں آ جائے تو ساری دنیا اس کی بدبو سے تباہ و برباد ہو جائے, بے ہوش ہو جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین سے پوچھا, جبریل بتاؤ تو سر یہ کون لوگ ہیں؟ فرمائیے اب آپ کی امت کے زکات دینے والے لوگ ہیں جن کو اللہ نے مال تو دیا تھا لیکن زکات نہیں دیتے تھے, اللہ نے دولت تو دی تھی لیکن غریبوں کا حق کھاتے تھے, مسکینوں کا حق کھاتے تھے, اپنے مال کو ناپاک رکھتے تھے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج یہ بدبودار گوشت کھا رہے ہیں. اس پہ دیکھ کرنا چاہیے کہ زکات تو ہر ایک کو نکالنی ہے, وہ تو بخیل کے لیے ہے. اصل اللہ جو قربانی چاہ رہے ہیں وہ اللہ کے لیے, کس کے لیے چاہ رہے ہیں؟ اور ایک بات یاد رکھو, اللہ ہمارا محتاج ہے بھائی, بولو ہماری ضرورت ہے اللہ کو. اللہ بے نیاز ہے, جس نے سارے عالم کو پیدا کیا, جس نے ساری کائنات کو وجود دیا, کیا وہ اپنا گھر نہیں بنا سکتا؟ بنا سکتا ہے کہ نہیں بنا سکتا؟ یہ احسان اللہ کا ہے کہ اللہ ہمیں قبول کر لے, یہ احسان اس پروردگار عالم کا ہے کہ اس پروردگار عالم ہمیں قبول کر لے اور ہمارا ایک روپیہ لگ جائے اللہ جنت میں ہمارا گھر بنا دے, جنت میں ہمارا محل بنا دے. میرے پیارے دوستو, مال تو ایسی چیز ہے جس نے اچھے اچھے لوگوں کا دماغ خراب کر دیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے, ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, صحابی کا نام تفسیر میں لکھا ہے حضرت ثعلبہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور فرمانے لگے میرے محبوب میں غریب آدمی ہوں, میں فقیر آدمی ہوں, لوگ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں, لوگ اللہ کی راہ میں مال لٹاتے ہیں, مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے, اللہ کے نبی میرے لیے دعا فرما دیجیے کہ اللہ مجھے مالدار بنا دے. اور دعا کرانے کے لیے آئے صحابی, ہمارے نبی کے پاس دعا کرانے کے لیے آئے ہیں. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابی تم میری زندگی کو دیکھ لو, میری زندگی کیسی فقر و فاقہ والی ہے, حالانکہ میرے پروردگار عالم نے مجھے فرمایا کہ میرے محبوب آپ چاہے تو آپ کے لیے احد کا پہاڑ سونے کا بنا دیا جائے, اور صرف اتنا ہی نہیں کہ سونے کا بن جائے بلکہ جہاں جہاں آپ جائیں یہ پہاڑ بھی آپ کے ساتھ آتا رہے گا. لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر کیا کہا, الہ العالمین میں نہیں چاہتا کہ وہ کا پہاڑ میرے لیے سونے کا بن جائے, بلکہ میں تو چاہتا ہوں کہ مجھے ایک دن روزی ملے تو ایک دن فقر و فاقہ کرنا پڑے, جس دن مجھے روزی ملے گی اس دن میں تیرا شکر ادا کروں گا, اور جس دن فقر و فاقہ کرنا پڑے گا اس وقت میں صبر کروں گا, شکر کر کے میری امت کے مالداروں کو سبق سکھلاؤں گا اور صبر کر کے میری امت کے غریبوں کو سبق سکھلاؤں گا. اب صحابی نے درخواست کی اللہ کے نبی میرے لیے دعا فرما دیجئے. ہمارے نبی سمجھا رہے تھے ایک سال بعد مال آنے کے بعد بڑی بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں, رشتے داروں کے حقوق بڑھ جائیں گے, پڑوسیوں کے حقوق بڑھ جائیں گے, عزیز و اقربا کے حقوق بڑھ جائیں گے, مال کی تو بڑی بڑی ذمہ داری ہے ابھی بھی سوچ لے. لیکن حضرت ثعلبہ نے زید فرمائی, فرمایا نہیں اللہ کی نبی آپ دعا فرمائی دو کہ اللہ مجھے مالدار بنا دے, اللہ مجھے دولت مند بنا دے, جب اللہ مجھے مال دے دے گا تو میں بڑے چندے دیا کروں گا, بڑا مال اللہ کے راستے میں لٹایا کروں گا, بڑا مال جہاد میں بھی دیا کروں گا, بڑا مال دین کی امداد کے لیے دیا کروں گا. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس اور مبارک ہاتھ اٹھ گئے, اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے, اے الہ العالمین یہ سال پائے جو غریب ہے مالدار بننا چاہتا ہے اس کی نیت یہ ہے کہ میں مال کی وجہ سے جب مال مجھے ملے گا تو میں اللہ کی راہ میں خرچ کروں گا, دین کی امداد کروں گا, اے اللہ دو سال با کو مالدار بنا دے, سال با کی فقیری کو دور فرما دے. ہمارے نبی کی دعا رد ہو سکتی ہے؟ اب کچھ زمانہ ہوا, کچھ دن گزرے, حضرت ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس تو ایک بکری تھی, اب بکری سے جو بچے ہوئے اتنے بچے ہوئے, اتنے بچے ہوئے کہ حضرت ثعلبہ کا پورا بکریوں کا ہجوم
पूरा बकरियों का रेवड़ कई कई मील तक बैठने लगा, इसलिए कि दुआ किसकी है भाई, किसने दुआ दी है? सरकार आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ दी है। अब हजरत साल का सुनो, ये कौन है? नबी के सहाबी हैं, नबी की सोहबत में रहने वाला है, लेकिन माल ने कितना दिमाग खराब कर दिया। जोहर की नमाज और असर की नमाज के अलावा बाकी नमाजों में भी गैर हाजिरी, जमात की छुट्टी हो गई और माल बढ़ता गया, सिर्फ जुमा में आते थे, फिर और माल बढ़ गया, मदीने में उनका माल रहने की जगह न रही तो मदीने से बाहर जंगल में चले गए। अब जुमा के दिन की भी छुट्टी हो गई, पहले तो सारी की सारी नमाजें सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पढ़ते थे, लेकिन माल के आने की वजह से कुछ नमाजों की गैरहाजिरी होने लगी, फिर जुमा की गैरहाजिरी होने लगी, यहाँ तक के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत दूर हो गए। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कासिदों को, माल वसूल करने वालों को फरमाया, अपने कासिदों से फरमाया कि सालबा के पास तो बहुत माल है, वो पहले गरीब था, वो उससे दुआ करवा के गया है, उसकी तो बड़ी उम्मीदें थी, बड़ी तमन्नाएं थी, जाओ उसे माल वसूल करके आओ, उसे माल लेकर आओ, उसे ज़कात लेकर आओ। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी दो कासिद हैं, वो हजरत सालबा के पास गए और हजरत सालबा से जाकर दरख्वास्त की कि अब महबूब आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भेजे हुए हैं, अल्लाह के नबी ने ज़कात के माल को तलब किया है। अब माल ने दिमाग खराब कर दिया। हजरत सालबा फरमाते तुमको सिर्फ मेरा ही माल नजर आता है, तुमको सिर्फ मेरा ही माल नजर आता है, किसी और का माल नजर आया नहीं। आज हम किसी के पास अल्लाह के लिए लेने जाते हैं, अपनी साथ के लिए लेने नहीं, अल्लाह के लिए लेने जाते, तो वो भी ऐसा ही कहता है भाई तुमको तो सिर्फ मेरा ही माल नजर आया है। अल्लाह के बंदे एहसान मानो, आने वाले बंदे का एहसान मानो कि वो तुम्हारे पास आया है, आने वाले बंदे का एहसान मानो कि वो तुम्हारे पास माल लेने के लिए अल्लाह के लिए आया है, वरना तुम किसको तलाश करते, तुम किसको ढूंढते, तुम किसको तलाश करते। अब हजरत सालबा का दिमाग खराब हुआ है माल से, फरमाया कि जाओ भूल कर आओ, फिर बाद में सोचूंगा मैं। आज भी लोग करते देने के लिए, जब लेने के लिए जाते हैं मौलाना तो बहुत जबरदस्त, कभी मस्जिद का चंदा हो, कभी मदरसे का चंदा हो, अगर सही भी आदमी होगा, अभी शाम को आना, अभी तुमको पता नहीं सुबह सुबह में चले आए हो, यानी एहसान समझते हैं, मदरसे में देकर एहसान समझते हैं, मस्जिद में देकर एहसान समझते हैं। खुदा पाक की कसम मेरे प्यारो, मस्जिद में अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूं, अल्लाह को हमारे एक रुपए की भी जरूरत नहीं है, अल्लाह को हमारे एक रुपए की भी जरूरत नहीं है, ये तो अल्लाह का एहसान कि अल्लाह हम गुनहगारों के पैसे को कबूल फरमाते हैं, ये अल्लाह का एहसान, अल्लाह को हमारी जरूरत, अल्लाह को हमारी जरूरत है, बोलो है, हमको अल्लाह की जरूरत है कि हम अल्लाह के बगैर कुछ नहीं कर सकते हैं, हमारी जिंदगी बेकार है, हमारा जीना अल्लाह के बगैर बेकार है, हमारा मरना अल्लाह के बगैर बेकार है, हमारा सब काम अल्लाह को राजी किए बगैर सारा काम बेकार है। अब हजरत सालबा का दिमाग खराब हुआ है, क्या काम, कौन है, कोई आम आदमी नहीं है, सरकार मदीना हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने वाला आदमी है। आज भी लोगों का दिमाग माल की वजह से बहुत खराब हो जाता है, बहुत घमंड, बहुत तकब्बुर। अल्लाह फरमाते मेरे बंदे माल की वजह से घमंड मत करना, जो खुदा देने की ताकत रखता है वो लेने की भी ताकत रखता है कि नहीं रखता, जो खुदा देने की ताकत रखे वो खुदा लेने की भी ताकत रखता है। मेरे प्यारे दोस्तों, अब हजरत सालबा ने क्या जवाब दिया, जाओ मैं सोचूंगा, पहले घूम कर आ जाओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो कासिद थे, माल वसूल करने वाले सहाबी, वो समझ गए कि सालबा पहले गरीब था, पहले फकीर था, अल्लाह के नबी की दुआओं से मालदार बन गया, अब जवाब ये दे रहा है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तो जिब्रील आ गए, अभी दो कासिद क्या खबर सुनाते, उससे पहले जिब्रील अमीन कुरान लेकर आ गए, कुरान करीम की आयत करीमा नाज़िल हो गई, वमिनहुम मन आदल्लाह लइन आताना मिन फौलिही लनसदकन वलनकूनन मिन सालिहीन फलम्मा आताहुम मिन फौलिही मा बखिलू बिही जिब्रील अमीन कुरान लेकर हमारे नबी के पास आए हैं,
اللہ کا قرآن سنایا, کیا فرمایا, وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهُ, وہ لوگ جو اللہ سے وعدہ کرتے تھے. آج بھی لوگ تمنا کرتے کہ ہم مالدار بن جائے تو اللہ کے راستے میں بہت خرچ کریں گے, اللہ کے راستے میں بہت اٹھائیں گے, پھر مال آتا ہے تو ایسا پشت پھیر کر بھاگتے ہیں کہ اللہ کے گھر سے اللہ سے کوئی تعلق نہیں ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهُ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ, اللہ فرماتے ہیں وہ لوگ جو اللہ سے وعدہ کرتے تھے کہ اگر ہمیں مال مل جائے, اگر ہمیں دولت مل جائے تو ہم اللہ کے راہ میں خرچ کریں گے, لَنَصَّدَّقَنَّ, ضرور کی ضرور خرچ کریں گے, وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ, اور ہم نیک لوگوں میں شامل ہو جائیں گے. اور آگے اللہ قرآن کریم میں کیا فرماتے, فَلَمَّا آتَاهُم مِّن فَضْلِهِ مَا بَخِلُوا بِهِ, جب ان کے پاس مال آ جاتا ہے, جب ان کے پاس اللہ کا فضل آ جاتا ہے, اللہ کی طرف سے مال آ جاتا ہے, تو اس میں بخیلی کرنے لگتے ہیں, بخل کرنے لگتے ہیں, کنجوسی کرنے لگتے ہیں, وہ مورد اور اعراض کرنے لگتے ہیں. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی حضرت صالبہ کے بارے میں. حضرت صالبہ کے بارے میں جب یہ آیت نازل ہوئی, اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں آ گئے اور صحابہ اکرام کا مجمع موجود تھا. صحابہ اکرام سے فرمایا, ہائے افسوس صالبہ پر, ہائے افسوس صالبہ پر, ہائے افسوس صالبہ پر. کتنی مرتبہ ہمارے نبی نے یہ بات فرمائی ہے؟ تین مرتبہ. ہائے افسوس صالبہ پر, ہائے افسوس صالبہ پر, ہائے افسوس صالبہ پر. اندازہ لگاؤ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل کتنا دکھا ہوگا کہ آپ نے یہ بات بیان فرمائی ہے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے درمیان میں یہ بات بیان فرمائی ہے. صحابہ کرام کا آپس میں پیار بہت تھا, آپس میں محبت بہت زبردست تھی. اب صحابہ کرام میں سے کچھ صحابہ کرام حضرت صالبہ کے رشتے دار بھی ہیں, حضرت صالبہ کے قریبی بھی ہیں, وہ حضرت صالبہ کے پاس پہنچے ہیں اور کہنے لگے, آج تو تیرے بارے میں اللہ کا قرآن نازل ہوا ہے اور اللہ کے نبی نے تمام صحابہ کے درمیان میں تیرے بارے میں یہ کہہ دیا ہے, آخر تو نے ایسا کون سا گناہ کر لیا, ایسا کون سا تو نے ظلم کر لیا ہے, ایسا کون سا تو نے پاک کر لیا ہے. اب حضرت صالبہ کی عقل ٹھکانے آئی ہے. اب حضرت صالبہ سمجھے ہیں کہ میرے نبی نے مال وصول کرنے کے لیے میرے پاس بھیجا تھا, میں نے مال کو زکات کو ٹیکس کہا ہے, اس کی وجہ سے اللہ کے نبی ناراض ہوئے ہیں. اللہ کے نبی ناراض ہوئے, اللہ ناراض ہوا ہے. اب حضرت صالبہ پہلے تو ایک بکری بھی دینے کو تیار نہیں تھے, اب سارا کا سارا بکریوں کا ریوڑ لے کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں آ گئے. فرمایا, میرے محبوب مجھے معاف فرما دو, یہ مال آپ کی خدمت میں نے لا کر رکھ دیا ہے, قبول فرما لو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صالبہ اب تیری ایک بکری بھی مجھے خدا نے لینے سے منع کر دیا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ ہی دنوں کے بعد دنیا سے تشریف لے گئے. اب حضرت صالبہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتے ہیں, آپ کو بھی مال پیش کیا, آپ نے بھی قبول نہ فرمایا کہ جب میرے محبوب نے قبول نہ فرمایا تو میں کیوں قبول کروں. اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھی آئے, حضرت ابو بکر صدیق کے دنیا سے جانے کے بعد فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور ان سے بھی آ کر انہوں نے مال کو پیش کیا, مال کو سامنے کیا. فاروق اعظم نے بھی فرمایا کہ جب میرے نبی نے قبول نہ کیا, جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبول نہ کیا تو میں کیوں قبول کروں. اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں حضرت صالبہ کا انتقال ہوا ہے, دنیا سے گیا ہے مال کی محبت میں, نبی کی ناراضگی میں. یہ مال انسان کو بگاڑ دیتی ہے, اپنوں سے کاٹ دیتی ہے, اپنوں سے تعلق کو توڑ دیتی ہے. لیکن اگر کسی نے اللہ کے لیے خرچ کر دیا, اللہ فرمائے میرے بندے تو گن کر دے گا, میں تجھے بغیر گنے دینے والا ہوں. اور زکات کے مال کے بارے میں اللہ قرآن کریم میں کیا فرماتے ہیں, والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. والذين يكنزون الذهب, وہ لوگ جو سونا اور چاندی کو جمع کرنے کے عادی ہیں, یا
यानी जमा करना गुनाह नहीं है, जकात न निकाल कर जमा करने की आती है। वल्लजीने यक्नीसून अल-फिदत वला युनफिकूना फी सबीलिल्लाह, और अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते हैं, फरमाया फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, उन्हें दर्दनाक अज़ाब की खबर सुना दो, उन्हें दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी सुना दो। और अल्लाह कुरान करीम में क्या फरमाते हैं, यौम युहमा अलैहा फी नार जहन्नम, जब कयामत का मैदान कायम होगा उस वक्त कोई किसी के काम नहीं आएगा। दुनिया में अल्लाह ने मांग दिया था ज़कात नहीं निकाली, तो कुरान करीम में क्या फरमाया, कयामत के मैदान में उस बंदे के माल को तपाया जाएगा, गरमाया जाएगा, जहन्नम में जलाया जाएगा, और उससे दाग दिए जाएंगे। कहाँ दाग दिए जाएंगे, पेशानी पर दाग दिए जाएंगे, और यहाँ पहलू पर दाग दिए जाएंगे, पुष्ट पर दाग दिए जाएंगे। यौम युहमा अलैहा फी नारि जहन्नम फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम वजुनूबुहुम वज़ुहूरुहुम हाज़ा मा कनज़्तुम। अल्लाह फरमाए कि मेरे बंदो यही है वो तुम्हारा खजाना जिस वक्त तुमने गरीबों का हक मार के दुनिया में जमा किया है। हाज़ा मा कनज़्तुम ली अनफुसिकुम फज़ूकू मा कुंतुम तकनिज़ून। आज खजाने को जमा करने का मजा चख लो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ज़कात तो बखीलों के लिए है। अल्लाह यहाँ क्या कुर्बानी मांगते, अल्लाह के घर की कुर्बानी मांगते। सब दोगे इंशाअल्लाह, दोगे इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, हम माल क्या लुटाए। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वालों ने कैसी मोहब्बत की है और क्या लुटाया है, आपको एक बात बताओ। उहद के मैदान में वो औरत से बढ़कर कौन सी औरत होगी जो उहद के मैदान में जा रही है। किसी आने वाले ने कहा, बहन कहाँ जा रही है, तेरा बेटा शहीद हो गया। वो अल्लाह की बंदी कहती, इतना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, मुझे मालूम पड़ा मेरा बेटा शहीद हो गया, कोई बात नहीं, लेकिन ये तो बताओ मेरे नबी का क्या हाल है, मेरे नबी को तो कोई तकलीफ नहीं पहुंची, मेरे नबी को तो कोई दुख नहीं पहुंचा। वो औरत आगे बढ़ती। किसी आने वाले ने कहा, बहन कहाँ जा रही है, तेरे भाई का इंतकाल हो गया, तेरे भाई शहीद हो गए। फरमाती, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये तो बताओ मेरे नबी का क्या हाल है। औरत आगे बढ़ती। किसी आने वाले का बहन कहां जा रही है, तेरे शोहर का इंतकाल हो गया, तेरे शोहर शहीद हो गए। फरमाती, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये तो बताओ मेरे नबी का क्या हाल है, मेरे नबी को तो कोई तकलीफ नहीं पहुंची। और दूर से जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को देखती है, आगे बढ़ती है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को देखती है, तो कहती है, कुल्लु मुसीबतिन बादक जुलनो, ए नबी आपके चेहरे को देखा तो मैं सारे गमों को भूल चुकी हूँ। औरत के दिल में ईमान ऐसा है, अल्लाह के नबी से मोहब्बत ऐसी है। अरे मेरे प्यारे दोस्तों, वो औरत से बढ़कर कौन सी औरत होगी जो हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती है, अपना दूध पीता बच्चा माँ अपने सीने से लगाई है और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती है और कहती है, मेरे महबूब, आपने तबूक में जाने के लिए ऐलान किया, आपने लोगों से माल मांगा, मेरे पास माल नहीं है, मैं अपने छोटे बच्चे को आपके पास लेकर आई हूँ, ऐ मेरे नबी ये बच्चे को कबूल फरमा लो, ये बच्चे को रख लो। हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी बहन, अल्लाह की बंदी, ये छोटे बच्चे को ले जाकर मैं क्या करूंगा, ये तो न घोड़े पर बैठेगा, न ऊंट पर बैठेगा, न दौड़ेगा, न चलेगा, न ये मेरा साथ देगा। अरे मेरे दोस्तों, वो सहाबिया कहती है, अल्लाह के नबी, इतना तो मैं भी जानती हूँ कि ये मेरा दूध पीता बच्चा आपके साथ कुछ काम नहीं करेगा, अरे ये दौड़ेगा भी नहीं, ये चलेगा भी नहीं, लेकिन एक काम जरूर करेगा। हमारे नबी ने फरमाया, मेरी बहन क्या काम करेगा। उस औरत ने फरमाया, हाँ अल्लाह के नबी, जब कल आप मैदान जंग में जाए उस वक्त आपके ऊपर तीर आए, मेरे बच्चे को आगे कर देना, मेरा बच्चा जाए ये तो बर्दाश्त, लेकिन आपको तीर लगे ये हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, आपको जख्म लगे ये हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। उन औरतों की मोहब्बत अल्लाह के नबी से ऐसी है कि माल पास में नहीं है तो क्या पेश किया है, बच्चे को पेश किया है। और मेरे प्यारे दोस्तों, कुरान करीम में अल्लाह ने वादा कर दिया है, तुम एक दोगे मैं कितने दूंगा, एक के बदले में 10 दूंगा, कितना दूंगा। कुरान करीम में फरमाया, मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अम्थालिहा, तुम एक दोगे तो मैं एक के बदले में कितने दूंगा, करोगे इंशाल्लाह खर्च। एक वाकया सुनाता हूँ, सुनोगे इंशाल्लाह। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु एक मर्तबा
اپنے گھر پر گئے ہیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے گھر میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ جو ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی ہے, اور آپ کے دونوں بچے حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ پائے, بھوک کی وجہ سے تڑپ رہے ہیں, بھوک کی وجہ سے پریشان ہیں. میرے پیارے دوستو, ان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے نے بھی بہت ساری تکلیفیں ہمارے لیے اٹھائی. آج ہمارے گھر میں تو کھانے کو کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا, لیکن ان کے گھر میں کچھ نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ گھر پر آئے تو دیکھا کہ فاطمہ بھی بھوک کی وجہ سے پریشان ہے, حسن اور حسین بھی بھوک کی وجہ سے پریشان ہے. حضرت فاطمہ سے بھوک برداشت نہ ہوئی تو حضرت فاطمہ نے اپنا دوپٹہ, اپنا اوڑھنا نکال کر دیا کہ ہمارے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے, یہ دوپٹے کو لے جاؤ اور بازار میں بیچ دو, اور جو رقم آئے اس رقم سے کچھ کھانا لے کر آ جاؤ تاکہ ہمارے معصوم بچوں کا پیٹ بھر جائے. ہمارے معصوم بچے, لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ جن کے دل میں نبی کی سچی محبت ہے, جن کے نکاح میں حضرت فاطمہ جو ہمارے آقا کی بیٹی ہے, شہنشاہ کائنات کی بیٹی ہے, آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ آج وہ گھڑی آئی ہے کہ بیوی کے دوپٹے کو بیچنے کی نوبت آ گئی ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ اپنی بیوی کا دوپٹہ لے کر, اپنی بیوی کا اوڑھنا لے کر بازار میں آئے ہیں اور اعلان شروع کر دیا, میں یشتری ہادا, میں یشتری ہادا, میں یشتری ہادا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ کا دوپٹہ ہے, کون خریدے گا, کون خریدے گا, کون خریدے گا؟ اب حضرت علی بازار میں اعلان کر رہے ہیں, خریدنے والے نے 6 درہم میں خرید دیا. کتنے درہم میں خریدا؟ بولو کتنے درہم میں خریدا؟ 6 درہم میں خریدنے والے نے خرید دیا. اب حضرت علی بڑے خوش ہیں تھوڑی دیر کے لیے کہ چلو کچھ نہ کچھ مال مل گیا ہے, اب میرے معصوم بچوں کا پیٹ بھر جائے گا. ماں باپ اپنی بھوک برداشت کر لیتے ہیں, اپنے بچوں کی بھوک برداشت نہیں کر سکتے ہیں. اب حضرت علی یہ سوچ کر 6 درہم کو لے کر جا رہے تھے کہ کوئی سائل مانگنے والا آیا اور کہنے لگا, علی کچھ کھانے کو دے دو, بھوک لگی ہے, بھوک نے پریشان کر دیا ہے, بھوک نے تنگ کر دیا ہے. حضرت علی سوچنے لگے, میں بھی بھوکا ہوں, یہ بھی بھوکا ہے, کیا کرے؟ لیکن صاحب آئے کہ آپ کے دل میں محبت بڑی زبردست ہے, وہی 6 درہم کو حضرت علی نے مانگنے والے کو دے دیے. لاسٹ چانس تھا وہ بھی. ان کی سخاوت اتنی بے مثال کیوں رہی؟ ان کو معلوم ہے کہ مال ہمیشہ رہنے والا, حالانکہ تھا تو کچھ بھی نہیں, اپنی بیوی کے دوپٹے کو بیچ کر مال بنایا تھا بچوں کا پیٹ بھرنے کے لیے. ایسے موقع پر کون سخاوت کر سکتا ہے, ایسے موقع پر کون دے سکتا ہے؟ لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ نے دے دیے. اب حضرت علی بڑے پریشان ہیں, گھر پر جا کر کیا جواب دوں گا؟ حضرت فاطمہ پوچھے کہ میرے دوپٹے کا کیا ہوا تو کیا کہوں گا؟ بڑے پریشان ہیں, بڑے حیران ہیں. اب ایک راستے میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ایک خوبصورت آدمی ایک خوبصورت اونٹ کو لے کر آ رہے ہیں, اور حضرت علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اس اونٹ کو خریدو گے. کیا فرمایا؟ اونٹ کو خریدو گے. حضرت علی نے فرمایا میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, کیا خریدوں؟ فرمایا کوئی بات نہیں, ادھار کا معاملہ کرتے, بعد میں تمہارے پاس پیسے آوے اس وقت دے دینا, خرید لو. کیا کتنے میں لوگے؟ کہا کہ 140 درہم میں. کتنے میں؟ 140 درہم میں اونٹ خرید دیا. اور وہ خوبصورت جو آدمی آیا خوبصورت اونٹ لے کر, اس نے کہا کہ علی تم کو دینے آنے کی ضرورت نہیں ہے, میں خود تمہارے پاس آ کر لے جاؤں گا, میں تم کو پہچانتا ہوں. اگر جو تم مجھے نہ پہچانتا ہو پہچانتے ہو, لیکن میں تمہیں پہچانتا ہوں, تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, یہ قرض میں خود تمہارے پاس وصول کرنے کے لیے آ جاؤں گا. اب حضرت علی اونٹ کو لے کر جا رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ بازار میں بیچ کر کچھ پیسے بنا کر اپنے بچوں کا, اپنی بیوی کا پیٹ بھر لوں. حضرت علی تھوڑے آگے چلے کہ ایک دوسرا خوبصورت انسان آیا اور اس نے کہا کہ علی یہ اونٹ بیچو گے؟ فرمایا ہاں بیچنا ہے. کیا قیمت دو گے؟ کہا 200 درہم. کتنے؟ نفا تو کوئی گناہ تو ہے نہیں, کلو نے خریدا تھا کتنے میں؟ 140 میں. بیچا کتنے میں؟ 200 درہم میں بیچ لیا. اب وہ اونٹ کو 200 درہم میں بیچا, 200 درہم کیش رقم آ گئی. وہ خوبصورت آدمی جو پہلے بیچنے والے تھے وہ آئے اور فرمایا علی لاؤ میرے 140, لاؤ میرے 140. 140 لے کر چلے گئے. اب کتنے بچے دیے تھے؟ کتنے؟ 6 دیے تھے. صدقہ کتنا کیا تھا؟ 6 کا کیا تھا. اور ملے کتنے دیے تھے؟ کتنے؟ اور ملا کتنا؟ 60. قرآن کریم کی بات سچ ہے کہ نہیں؟ پنجا ابل حسن تم ایک دو گے, نہ فرما دے میں 10 دوں گا.
और रमजान के महीने में तो पूछना ही क्या कि अल्लाह क्या देगा। अब यही दिरहम को लेकर हजरत अली रजी अल्लाह तआला बड़े खुश होकर घर पर गए हैं, बड़ी खुशी है, क्योंकि 6 के मिले कितने हैं, 60 मिले हैं। फरमाया बीवी फातिमा को, अपनी बीवी को सारा किस्सा सुनाया। अभी तो किस्सा सुना ही रहे हैं कि दरवाजा किसी ने खिटखिटाया, दरवाजे पर कौन फैदा हुआ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हुए। अब सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के तो सुसर होते हैं ना भाई, सुसर समझते ना आपकी, हजरत अली के तो खुसर होते हैं, खुसर समझते सुसर समझते, हजरत अली के तो खुसर होते हैं सुसर होते हैं। तब सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर हजरत अली ने सारी दास्तान सुनाना शुरू किया। हमारे नबी ने फरमाया, अली तुझे सुनाने की जरूरत नहीं है, मुझे सब मालूम, तुझे सुनाने की जरूरत नहीं है, मुझे फरमाया कि नबी वाकया मेरे साथ पेश आया है, मैं सुनाऊंगा, कैसे आपको मालूम होगा। फरमाया जब तुझे मालूम है तो बता वो खूबसूरत आदमी कौन थे, तुझे मालूम है तो बता वो खूबसूरत आदमी कौन थे। फरमाया वो खूबसूरत पहले जो तुमको ऊंट बेचा, वो खूबसूरत हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम थे, और बाद में जो तुमसे ऊंट खरीदा, वो खूबसूरत आदमी हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम थे, और जो ऊंट खरीदा गया, जो ऊंट बेचा गया, वो अल्लाह ने तुम्हारी सखावत पर जन्नत से भेजा था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज से हम सबको सखी बनना है, कहो इंशाअल्लाह, दूसरों के लिए सखावत ना कर सको, अल्लाह के लिए कर दो। अल्लाह के लिए करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, अल्लाह का घर हमें बनाना है, हम उसके जिम्मेदार हैं, हम नमाज पढ़े ना पढ़े मोहल्ले में रहते हैं, खुदाए पाक की कसम, तुम्हें पता चल जाए कि मोहल्लों में मस्जिद होने की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन कितने आज़ाब को दूर कर देता है, कितनी परेशानियों को दूर कर देता है। तो हर इंसान ये सोचे कि मेरे मोहल्ले में एक मस्जिद होनी चाहिए, मेरे मोहल्ले में एक मस्जिद होनी चाहिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जिन लोगों ने मस्जिद के लिए दे दिया है, अल्लाह इन्हें खूब बरकत फरमाए, अल्लाह उनकी रोजी में बरकत नसीब फरमाए, अल्लाह उनके कारोबार में बरकत नसीब फरमाए, अल्लाह इन्होंने खींच कर सिर्फ एक मुसल्ले की कीमत दी है, अल्लाह तू ने जन्नत उल फिरदौस में बगैर गिने और दुनिया में भी बगैर गिने नसीब फरमाना। लेकिन अभी कोई मौका हाथ से चला नहीं गया, मैंने कुरान करीम का तर्जुमा आपको सुनाया है, फयकूल रब्बी लौला अखरतनी इला अजलिन करीब, उस वक्त पछताना कि हाय, उस वक्त मेरे मोहल्ले की मस्जिद बनाने का तकादा था, जमीन का तकादा था, मैंने अपने पास पैसे होते हुए पैसे को खर्च न किया, आज मौत आ रही है, आज बीमारी आ रही है, वो सारा पैसा जो मैंने मस्जिद के लिए बचा कर रखा था, अब वो मुझे बीमारी में खर्च करना पड़ता है, डॉक्टर के हवाले करना पड़ता है, हॉस्पिटल के हवाले करना पड़ता है। ऐसी नौबत आने से पहले अल्लाह के लिए दे दो। एक वली कामिल का मामूल था कि जब उन्हें कोई बीमारी होती थी, जब उन्हें कोई परेशानी होती थी, डॉक्टर दवाई लिख कर देता था, दवाई सुन्नत थे, डॉक्टर दवाई देता था, लेकिन अल्लाह की दात पर अल्लाह के राह में खर्च करने का यकीन इतना जबरदस्त था कि उस दवाई की कीमत को मालूम करते थे और वो सारी कीमत अल्लाह के लिए अल्लाह की राह में खर्च कर देते थे, वो बीमारी इनसे खत्म हो जाती थी। अगर सदका करने से अल्लाह हमारे से क्या क्या बीमारियां लौटाते हैं, क्या क्या परेशानियां दूर करते हैं, तो वो परेशानियां का हम अंदाजा नहीं लगा सकते। कई बीमारियों से अल्लाह नजात दे देगा, कई परेशानियों से अल्लाह नजात देगा। और जिसने अल्लाह के लिए बोले मेरे प्यारे हमारा घर बनता हो, हमारे घर बनाने में अगर कोई दुनिया का इंसान हमारी मदद कर ले, हम उससे खुश होते हैं, उसके एहसान मंद रहते हैं, अल्लाह को हमारी जरूरत नहीं है, अल्लाह बेनियाज है। अगर हम अल्लाह का घर बनाने में कुछ अपना रुपया लगा दे, कहता हमारी मदद करेगा कि नहीं करेगा, बोलो करेगा कि नहीं करेगा। तो वक्त चला नहीं गया, जिन्होंने अभी नहीं लिखाया है, मुसल्ले को नहीं खरीदा है, तो जरूर खरीद ले मेरे प्यारो, जरूर खरीद लो, इसलिए कि ये नफा तुम्हें अभी नजर नहीं आता, ये कब नजर आएगा, जब आंखें बंद होगी, जन्नत सामने होगी, जहन्नम सामने होगी, उस वक्त मस्जिद के अंदर एक ईंट रखने का क्या दबाव था। हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह का घर बनाए, अल्लाह जन्नत में उसके लिए महल बना देते हैं। अब हमारे बस में तो है नहीं कि हम अल्लाह का पूरा घर बना सके, अल्लाह के पूरे घर की तामीर कर सके, हम तो सिर्फ अपनी हैसियत के मुताबिक, अपनी ताकत के मुताबिक एक ईंट रख दे या कुछ और पैसा लगा दे, खुदा पाक की कसम ये पैसा हम दुनिया में गिन कर लगाएंगे, अल्लाह जन्नत में हमारे लिए महल को तैयार कर देगा। इसलिए आज से मेरे प्यारे दोस्तों तय कर लो, कहो इंशाअल्लाह, मस्जिद बनाने में हम खुद पूरा पूरा साथ देंगे इंशाअल्लाह, जरूरत है ये उम्मत की। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे घर में कोई परेशानी हो ना, हम ये समझते हैं कि मस्जिद हमारी है, क्या समझते हैं,
ये ना समझो मस्जिद का काम हमारा है, बल्कि यूं समझो मस्जिद का काम मेरा है। क्या समझो? मस्जिद का काम मेरा है। हमारे घर में कोई फैन बिगड़ जाए तो क्या करते भाई? फौरन डलवा देते हैं। कोई नल खराब हो जाए पानी का तो क्या करते? फौरन बदल देते। क्यों? वो घर मेरा है। और मस्जिद का या मोहल्ले का हो तो नहीं, वो तो सारे लोगों का है। तो इसलिए आज वो नहीं तो वो डलवाएगा, वो नहीं वो डलवाएगा। ये मेरे मेरे दोस्तों, ये मिजाज ना बनाओ। अल्लाह का घर हम सब की जिम्मेदारी है कि नहीं भाई? जिम्मेदारी हमें तो सिर्फ कोई और जिम्मेदारी लेने की जरूरत नहीं है। बेचारे परेशान होते हैं, घूमने वाले, फिरने वाले, लिखने वाले, उन्हें बड़ी परेशानियां होती है। तुम्हें तो सिर्फ अपनी जुबान से बस इतना कहना है कि मेरी रकम से इतनी, मेरी तरफ से इतनी रकम अल्लाह के लिए लिख दो। खुदा पाक की कसम, तुम यहाँ जमीन पर रकम लिखाओ, अल्लाह आसमान पर तुम्हारे लिए महल को भूख कर देगा इंशाल्लाह। यानी तुम एक मुसल्ले की कीमत देकर, एक मुसल्ला देकर अल्लाह से जन्नत को बुक करवाते हो, अल्लाह से महल को बुक करवाते हो। और जिसके पास एक मुसल्ले की हैसियत हो, देना तो बहुत चाहिए। अपनी माँ का मुसल्ला, अपने बाप का मुसल्ला, हदीफ में है, दो मिनट, हदीफ में है कि तीन अमाल ऐसे हैं कि जिनका जवाब मरने के बाद भी बाकी रहता है। इसमें एक वो चीज कि हमने अल्लाह के लिए कोई घर बना दिया। अगर हमारे माँ बाप दुनिया से चले गए हैं, हम उनको पढ़ना, कुरान पढ़ना नहीं जानते हैं, हमें हदीस में वाबस्ता नहीं है, हदीस से वास्ता नहीं है, कुरान से वास्ता नहीं है, कुरान को नहीं जानते, सीखना चाहिए। लेकिन हमारे माँ बाप को सवाब पहुँचाना जरूरी है कि नहीं? हमारे माँ बाप को हम सवाब पहुँचाएंगे, हमारी औलाद हमें सवाब पहुँचाएगी। चूंकि जब हमारे माँ बाप दुनिया से गए हैं, तो एक वो वक्त आना है कि हमें भी दुनिया से जाना होगा, हमें भी दुनिया छोड़नी होगी। तो इन माँ बाप के लिए अपने मुसल्ले को लिखवा लो। मेरे प्यारे दोस्तों, जितने मरहूमी मरहूम हमारा किसी से अच्छा ताल्लुक था, कोई दोस्त था जो हम पर एहसान मंद था, अब हम कुछ नहीं कर सकते हैं, तो सिर्फ मेरे प्यारे दोस्तों, आप अपने माँ बाप के लिए लिखवाओगे तो ये नहीं समझना कि मेरे माँ बाप को पता नहीं चलेगा। आप यहाँ पर रकम बुक करोगे, अल्लाह तुम्हारे माँ बाप को जन्नत के महल में पहुंचा देगा इंशाअल्लाह। जन्नत के महल में यकीन ही है, क्योंकि सरकार दो आलम का फरमान गलत नहीं हो सकता। सरकार दो आलम का फरमान हक है। इसलिए जियो ने अभी तक मस्जिद के लिए कुछ नहीं लिखवाया है, वो लिखवाने की पूरी पूरी कोशिश करें। मेरे प्यारों, हम दुनिया के लिए देखो, एक तस्वुर ये करो, माल हमारा नहीं, माल अल्लाह का है। हम इंटरनेट के पीछे कितना खर्च कर लेते हैं? नौजवानों से पूछो, महीने के 500-500 रुपए इंटरनेट के पीछे खर्च होते हैं, टेलीविजन के पीछे, डिस के वायर के पीछे इतना सारा खर्च होता है। यानी गुनाह के काम में हम खर्च कर सकते हैं, अल्लाह के घर को बनाने में खर्च नहीं कर सकते। करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? बोलो, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? इसलिए आज से तय कर लो मेरे प्यारे दोस्तों, मस्जिद अल्लाह का घर है। हम इंशाल्लाह मस्जिद बनाने में पूरा पूरा साथ देंगे इंशाल्लाह। चाहे जान की कुर्बानी न दे सके, माल की कुर्बानी तो जरूर देंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हम सब के लिए जान माल की कुर्बानी देना आसान फरमा दे। और मेरे प्यारे दोस्तों, माल की जो कुर्बानी अल्लाह हम पेश करें, दुआ भी ये करते रहना चाहिए, अल्लाह हमारी कुर्बानी को कबूल फरमा ले। अल्लाह हम सबको कहने सुनने से अमल की तौफीक दे। जब भी लिखाने वाले गुतबंदी हजरात इंशाल्लाह नमाज के बाद लिखो, कभी लिखो नमाज के बाद फौरन दुआ से पहले पहले इंशाल्लाह दिल खोल कर लिखाओगे इंशाल्लाह। अरे बोलो ना जोर से, इंशाल्लाह बोलने में डरते हो? लिखाने में डरोगे, फिर इंशाल्लाह बोलने में डरते हो? भाई अल्लाह के लिए लिखाना है, किसको देना है?